शाह मोहम्मद इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह की नजर उन पर पड़ गई। हजरत ने अपने साथियों से पूछा, ये कौन हैं? साथियों ने बताया, हजरत ये तवाइफें हैं और किसी नाच रंग की महफिल में जा रही हैं। हजरत ने फरमाया, अच्छा ये तो मालूम हुआ, लेकिन ये बताओ ये किस मजहब से ताल्लुक रखती हैं? उन्होंने बताया, जनाब ये दीन इस्लाम ही को बदनाम करने वालियां हैं। ये सब अपने आप को मुसलमान कहती हैं। हजरत ने जब ये बात सुनी तो फरमाया, मान लिया कि बदअमल और ये बदकिरदार ही सही, लेकिन कलमा गो होने के एतबार से हुई तो हम मुसलमानों की बहनें, लिहाजा हमें इन्हें नसीहत करनी चाहिए। मुमकिन है कि गुनाह से बाज आ जाएं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर वाफियत के साथ होंगे। यह इस्लामिक चैनल अल ज़िक्र आप सबको इस चैनल में खुशामदीद कहती हूँ। आइए सुनते हैं आज का एक तवाइफ औरत और शाह इस्माइल का वाक़या। साथियों ने कहा, जनाब इन पर नसीहत क्या खाक असर करेगी, बल्कि इनको नसीहत करने वाला तो उल्टा खुद बदनाम हो जाएगा। शाह साहब ने फरमाया, तो फिर क्या हुआ? मैं तो ये फरीजा अदा करके रहूंगा, चाहे कोई कुछ भी समझे। साथियों ने अर्ज किया, हजरत आपका इनके पास जाना बिल्कुल ठीक नहीं। आपको पता है कि शहर के चारों तरफ आपके मजहबी मुखालिफीन हैं जो आपको बदनाम करने का कोई मौका नहीं छोड़ते। आपने फरमाया, मुझे जरा भर भी परवाह नहीं, मैं इन्हें नसीहत जरूर करने जाऊंगा। उसके बाद आप तबलीग हक को इस्लाह का आज़म सादक लेकर घर में तशरीफ लाए। दरवेशाना लिबास से बेतन किया और तने तनहा नायका की हवेली के दरवाजे पर पहुंच गए और सदा लगाई, अल्लाह वालियो दरवाजा खोलो और फकीर की सदा सुनो। आपकी आवाज सुनकर चंद लड़कियां आईं। उन्होंने दरवाजा खोला तो देखा कि बाहर दरवेश सूरत बुजुर्ग खड़ा है। उन्होंने समझा यह कोई गदागर फकीर है, सो उन्होंने चंद रुपए लाकर थमा दिए, लेकिन उसने अंदर जाने का इसरार किया और फिर अंदर चले गए। शाह साहब ने देखा कि चारों तरफ शम्में और कंदीलें रोशन हैं। तवाइफे तबले और ढोलक की थाप पर रक्स कर रही हैं। उनकी पाजेबों और घुंघरू की छनकार ने अजीब समा बांध रखा है। चूही नायका की निगाह उस फकीर बेनवा पर पड़ी, उस पर हैबत तारी हो गई। वो जानती थी कि उसके सामने फकीराना लिबास में गदागर नहीं बल्कि शाह इस्माइल खड़े हैं। वो जो हजरत शाह वलीउल्लाह के पोते और शाह अब्दुल अजीज, शाह रफीउद्दीन और शाह अब्दुल कादर के भतीजे हैं। नायका तेजी से अपनी कुर्सी से उठी और एहतराम के साथ उनके सामने जाकर खड़ी हो गईं। बड़े अदब से अर्ज किया, हजरत आपने हम स्याकारों के पास आने की जहमत क्यों की? आपने पैगाम भेज दिया होता, हम आपकी खिदमत में हाजिर हो जाती। आपने आंखें बंद किए बगैर नामहरम से कहा, बड़ी भी तुमने सारी जिंदगी लोगों को राग और सुरूर सुनाया है, आज जरा कुछ देर हम फकीरों की सदा भी सुन लो। जी सुनाइए, हम मुकम्मल तवज्जो के साथ आपका बयान सुनेंगी। यह कहकर उसने तमाम तवाइफों को पाजेबें उतारने और तबले ढोलकियां बंद करके वह सुनने का हुक्म दे दिया। वह मतन गोश होकर बैठ गईं। हजरत शाह इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान पाक निकाल कर सूरह अल-तीन की तिलावत फरमाई। आपकी तिलावत इस कदर वजद आफरी और पुरसोज थी कि तवाइफें बेखुद हो गईं। उसके बाद आपने आयत मुबारका का दिलनशीन अंदाज में तर्जुमा करके बयान शुरू कर दिया। आपका यह खिताब जुबान का कानों से खिताब नहीं था, बल्कि यह दिल का दिलों से और रूह का रूहों से खिताब था। यह खिताब दरअसल उस इल्हाम रब्बानी का करिश्मा था जो हजरत शाह इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह जैसे मुखलिस दरमंदों
اور امت مسلمہ کے حقیقی خیرخواہوں کے دلوں پر اترتا ہے۔ جب طوائفوں نے شاہ اسماعیل کے دل نشین انداز میں سورت کی تشریح سنی تو ان پر لرزہ طاری ہو گیا۔ روتے روتے ان کی ہچکیاں بند گئیں۔ حضرت شاہ اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ نے جب ان کی آنکھوں میں آنسوں کی جھڑیاں دیکھیں تو انہوں نے بیان کا رخ توبہ کی طرف موڑ دیا اور بتایا، جو کوئی گناہ کر بیٹھے تو اللہ سے اس کی معافی مانگ لے تو اللہ بڑا رحیم ہے، وہ معاف بھی کر دیتا ہے، بلکہ اسے تو اپنے گناہگار اور سیاکار بندوں کی توبہ سے بہت خوشی ہوتی ہے۔ آپ نے توبہ کے اتنے فضائل بیان کیے کہ ان کی سسکیاں بند گئیں۔ کسی ذریعے سے شہر والوں کو اس وعظ کی خبر ہو گئی۔ وہ دوڑے دوڑے آئے اور مکانوں کی چھتوں، دیواروں، چوکوں اور گلیوں میں کھڑے ہو کر وعظ سننے لگے۔ تحت نگاہ لوگوں کے سر ہی سر نظر آنے لگے۔ شاہ صاحب نے انہیں اٹھ کر وضو کرنے اور 2 رکعت نوافل ادا کرنے کی ہدایت کی۔ راوی کہتا ہے، جب وہ وضو کر کے قبلہ رخ کھڑی ہو گئیں اور نماز کے دوران سجدوں میں گر گئیں تو حضرت نے ایک طرف کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا دیے اور عرض کیا، اے مقلب المقلوب، اے مصرف الاحوال، میں تیرے حکم کی تعمیل میں اتنا ہی کر سکتا تھا کہ یہ سجدوں میں گری ہیں، تو ان کے دلوں کو پاک کر دے، ان کے گناہوں کو معاف کر دے اور انہیں آبرومند بنا دے۔ تیرے لیے کچھ مشکل نہیں، ورنہ تجھ پر کسی کا زور نہیں۔ میری فریاد تو یہ ہے کہ انہیں ہدایت فرما، انہیں نیک بندوں میں شامل فرما۔ ادھر شاہ صاحب کی دعا ختم ہوئی، ادھر ان کی نماز وہ اس حال میں اٹھیں کہ دل پاک ہو چکے تھے۔ اب شاہ صاحب نے عفتماب زندگی کی برکات اور نکاح کی فضیلت بیان کرنا شروع کر دی اور اس موضوع کو اس قدر خوش اسلوبی سے بیان کیا کہ تمام طوائفیں گناہ کی زندگی پر کف افسوس کرنے لگیں اور نکاح پر راضی ہو گئیں۔ چنانچہ ان میں سے جوان عورتوں نے نکاح کرا لیے اور جو زیادہ عمر والیاں تھیں انہوں نے گھروں میں بیٹھ کر محنت مزدوری سے گزارا کرنا شروع کر دیا۔ کہتے ہیں ان میں سب سے زیادہ خوبصورت موتی نامی خاتون تھیں۔ جب اس کے سابقہ جاننے والوں نے شریفانہ حالت اور سادہ لباس میں مجاہدین کے گھوڑوں کے لیے ہاتھ والی چکی پر دال پیستے دیکھا تو ان سے پوچھا، وہ زندگی بہتر تھی جس میں تو ریشم و حریر کے ملبوسات میں شاندار لگتی اور تجھ پر زیور نچھاور ہوتے تھے، یا پھر یہ زندگی بہتر ہے جس میں تیرے ہاتھوں پر چھالے پڑے ہوئے ہیں؟ وہ کہنے لگی، اللہ کی قسم، مجھے گناہ کی زندگی میں کبھی اتنا لطف نہ آیا جتنا مجاہدین کے لیے چکی پر دال دلتے وقت ہاتھوں پر ابھرنے والے چھالوں میں کانٹے چبو کر پانی نکالنے سے آتا ہے۔ میرے محترم عزیز دوستو، گناہ کا دروازہ ہمیشہ کے لیے کھلا ہے، اور جب تک یہ دروازہ کھلا ہے اللہ پاک تمام دنیا کے انسانوں کے گناہ معاف کرتا رہے گا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے حضور پیش کر دیں، اپنے گناہوں کی سچے دل سے توبہ کریں۔ جی ناظرین، بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر انسان کے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے اگر کسی شخص نے سچے دل سے توبہ کی ہو۔ سچے دل سے توبہ کرنا ایسا ہے جیسے اس نے کبھی گناہ نہ کیا ہو۔ اللہ تعالیٰ بہت ہی بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ جی ناظرین، اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں صدقہ جاریہ کی نیت سے، اور سبسکرائب کریں چینل کو۔ میں نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔